अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, इमरान खान की हुकूमत जिस दलदल में फंसती जा रही है उसमें से निकलने की जितनी कोशिश कर रही है उतनी फंसती जा रही है। ये जो तहरीक लब्बैक पे पाबंदी वाला मामला है उसके मुतल्लिक हम अपने व्लॉग्स में बारहा कर रहे थे कि वो उसके मुतल्लिक जो उन्होंने तरीका अपनाया है उस पे बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं और अब ऐसा लग रहा है कि वो उसमें अब फंसते जा रहे हैं। मामला वो कई कानूनी माहिरीन का ख्याल है कि दुरुस्त अंदाज में नहीं उठाया गया। गुफ्तगू इस हवाले से भी करेंगे और इस हवाले से भी करेंगे कि इमरान खान की हुकूमत को अब 3 साल पूरे होने को जा रहे हैं और 3 साल में उन्होंने कोई 4-5 के वज़ीर ख़जाना तब्दील कर दिए हैं और एक वक्त अभी उन्होंने बड़ी कैबिनेट में रीशफल भी किया है। लेकिन सवाल ये है कि वज़ीर तो सेम रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि एक वज़ीर अगर एक वजारत में परफॉर्मेंस नहीं दिखा सकता तो दूसरी वजारत में कैसे परफॉर्मेंस ठीक कर देगा, या अगर वो उसकी परफॉर्मेंस दुरुस्त थी तो फिर उसको तब्दील करने की ज़रूरत क्या थी। इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। और जो एक इम्पॉर्टेंट इशू आया है वो आया है शहबाज शरीफ की ज़मानत वाला जो मामला है। उस पे ये पहले ख़बर दी गई, बताया गया कि उनकी ज़मानत लाहौर हाई कोर्ट की एक डिवीज़न बेंच ने कर ली है, लेकिन बाद में जजेस जो बेंच पे जज थे उनमें एक इख्तलाफ हुआ और जो जज के प्रिजाइडिंग जज डिवीज़न बेंच के जो सीनियर जज थे उन्होंने जो फ़ैसला लिखा उसके साथ शरीक जज ने वो उस पर साइन नहीं किए। तो मामला अब ऐसा हो गया है कि दोनों जज साहबान को इस लाहौर से मुल्तान और दूसरी जगहों पे ट्रांसफ़र कर दिया गया है और ये शहबाज शरीफ की जो ज़मानत है उसका मामला अब फिर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास चला गया है। गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपने अगर ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें। व्लॉग्स देखें, आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आपका कमेंट बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये जिस टर्माइल से पाकिस्तान गुज़र रहा है उसमें आपका ओपिनियन, आपकी राय बहुत इम्पोर्टेंट काम कर सकती है। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे कि इमरान खान की हुकूमत जिस अंदाज में काम कर रही है वो लगता नहीं कि वो इमरान खान ख़ुद कर रहे हैं या किसी और जगह से हो रहे हैं। कई कानूनी माहिरीन ये मशवरा दे रहे थे कि अगर आपने TLP को बैन करना है तो उस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन के मार्फत आएँ, सुप्रीम कोर्ट की मार्फत आएँ, एग्जीक्यूटिव आर्डर के वसीले ना आए। ये फ़ैसला तो एक तरीके से कैबिनेट की सर्कुलेशन मीटिंग से हुआ और फिर वो कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं, उसमें अभी तक गए नहीं हैं और फिर ये मसाइल भी आ गए हैं कि इलेक्शन कमीशन रेफरेंस कहेगा सुप्रीम कोर्ट में। अब देखें उसका क्या होता है। उसको पॉलिटिकल पार्टीज़ ये मामला जो हैं वो इस तरीके से क्या ये डिस्कशन भी शुरू हो गया है। हत्ता कि वो जो डॉन जैसा एक लीडिंग न्यूज़पेपर है उसने भी इस पाबंदी को कोई मसले का हल करार नहीं दिया। वो कहा कि ये इस तरीके से मामला सुलझते नहीं हैं। ये हमने देखा है कि जब ये पहले भी हमने व्लॉग में गुफ्तगू की है कि पाबंदियाँ पहले भी पार्टियों पे लगी हैं, ख़ास तौर पर ये मजहबी पार्टियाँ और इस किस्म की नज़रियाती पार्टियों पे जब पाबंदियाँ लगती हैं तो वो मशरूम होती हैं, वो किसी न किसी तरीके से दूसरे जन्म से वापस आ जाती हैं। उनका तफसीली हमने ज़िक्र किया हुआ है। और सवाल ये है कि ये सिर्फ TLP को बंद करने का फ़ैसला हुआ है या TLP जिस स्टाइल में पैदा की गई, सबको पता है क्यों पैदा की गई थी। वो नवाज़ शरीफ का हुकूमत के ख़िलाफ़ अचानक से मैदान में लाए गए थे और वो भी आ गए थे और उनको पैसे कौन दे रहे थे ये भी सबको पता है, ये मामला जो हो रहे थे। तो क्या वो सारा प्रोसेस सब बंद करेंगे या सिर्फ एक तंजीम को अगर बंद कर लेंगे, ये दूसरी तरीके से आगे ताकि ये तजवीज़ भी आना शुरू हो गई है। जो अल्टरनेट इंतज़ाम होगा उनके नाम भी तजवीज़ होना शुरू हो गए कि इस नाम से ये लोग वापस आ सकेंगे। और फिर ये जो सोशल मीडिया पे इसको सबब बना के सोशल मीडिया पे एक तो TLP के लोग हैं लेकिन दूसरे जो ख़यालात आ रहे हैं उनको भी सप्रेस करने की कोशिश की जा रही है, ये बात है। और फिर कई लोग ये समझ रहे हैं कि ये इस किस्म का जो अथॉरिटेरियन एक्शन है वो आइंदा के लिए भी राह खोलेगा। जो भी पॉलिटिकल कोई डिफरेंस ज़ाहिर करेगा तो उसके ख़िलाफ़ भी आवाज़ उठ सकती है, इसलिए उसके ख़िलाफ़ भी कदम हो सकता है।
مثال کے طور پر ہم نے دیکھا ہے کیا JUI کے ساتھ JUI پہ عمران خان کی بڑا غصہ ہے، کل ان پہ بھی الزام لگا سکتے ہیں کہ یہ پرابلم کر رہے ہیں. ظاہر ہے عمران خان نے خود یہی کچھ کیا تھا. عمران خان نے کیا کیا تھا؟ تو اگر یہ پورا پروسیس کو بدلنا ہے اور اس سوچ کو بدلنا ہے تو پھر تو سب سے پہلے عمران خان کی پارٹی اور عمران خان اس میں آتے ہیں. PTV پہ حملہ کس نے کیا، سپریم کورٹ کی بلڈنگ پہ کس نے معاملہ کیا، وہ SSP اسلام آباد میں تھے اس کو کس نے مارا، سول نافرمانی کی تحریک کس نے دی، لوگوں کے راستے کس نے بند کیے، شہر بند کرنے کی بات کس نے کی، یہ سب کچھ پہلے عمران خان کر چکے ہیں. اب اگر یہ جو ٹول انہوں نے استعمال کرنا شروع کیا ہے وہ کیا اور آئندہ اپنے سیاسی مخالفوں کے خلاف بھی استعمال کریں گے، یہ بہت بڑا سوال ہے. اس لیے پاکستان میں یہ بحث جو ہے وہ ختم نہیں ہونے جا رہی ہے. پاکستان میں ویسے ایک نیوز سائیکل جو ہے 24 آورس کی ہوتی ہے، 2 دن کی ہوتی ہے، 48 آورس کی ہوتی ہے، 72 آورس کی ہوتی ہے، لیکن یہ خبر نیوز سائیکل کی خبر نہیں ہے. یہ اس کا ریپرکشنز پتہ نہیں کتنے وقت چلیں گے اور اس کے آفٹر شاکس بھی آئیں گے، سوسائٹی میں مختلف طریقے سے آئیں گے. یہ جس قسم کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے، یہ جو پولیٹیکل ریلیجاسٹی ہوتی ہے، اس میں جتنی انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ اتنی جلدی سے زائل نہیں ہوتی، اتنی جلدی سے ختم نہیں ہوتی ہے. یہ ایک ایشو ہے جس کو دیکھنا پڑے گا اور خود یہ بھی دیکھنا پڑے گا اور اس پہ نظر رکھنی پڑے گی کہ یہ حکومت کسی طور سے یہ غلطی نہ کرے کہ اس ٹول کو پولیٹیکل پارٹیز، مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز جو ان کے خلاف کام کر رہی ہیں، جو حکومت کو اپوزیشن کو ٹف ٹائم دے رہی ہیں، اپوزیشن جو گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دے رہی ہے، اس کے خلاف اس قسم کی کارروائی ہوگی تو اس کا ریپرکشن سب سے زیادہ ہوگا. اور حکومت کا تو معاملہ یہ ہے کہ وہ اس کی حواس باختگی کا کیا کہیے گا. وہ رائے ونڈ میں ہے، وہ پرانا ریکارڈ پاکستان کے قیام سے پہلے کا ریکارڈ ہے، اس کو تبدیل کیا جا رہا ہے. اس پہ بڑی چیخیں ہیں، شہزاد اکبر صاحب پہ بڑی انگلی اٹھی رہی ہیں، لیکن اس پہ ابھی تو کورٹ نے اسٹے دے دیا ہے، لیکن اس سے ظاہر تو یہ ہو گیا ہے نا کہ یہ کیا کرنا چاہتے ہیں کیا. اور یہ اگر اس طریقے سے پولیٹیکل اپوننٹس کو اس طریقے سے ذلیل خوار رسوا کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ پاکستان میں اس قسم کی بٹرنس بہت لمبی چلے گی. یہ پالیٹکس پہلے بھی ہو چکی ہے. نواز شریف اور پیپلز پارٹی نے ایک دوسرے کے ساتھ یہی کیا تھا اور اس کو دونوں بھگت رہے ہیں. اب کیا یہ جو عمران خان ہے یہ تیسرے فریق بن کے اسی سیم ڈرٹی گیم کا حصہ بنیں گے؟ یہ ڈرٹی گیم چلے گا نہیں. اور اس درمیان میں یہ جو امپورٹنٹ بات ہوئی ہے وہ حکومت کو اب دھیان دینا چاہیے اپنی پرفارمنس میں. اب وہ 6 وزارتیں تبدیل تو کر دیتے ہیں لیکن پرفارمنس تو ٹھیک نہیں ہوتی. ہوا یہ ہے کہ انفارمیشن کی منسٹری جو ہے شبلی فراز سے لے کے دے دی گئی ہے فواد چودھری کو. اور اس تبدیلی پہ باہر کے لوگوں تو تنقید کی ہے، لیکن خود حکومت کے اندر جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں انہوں نے بھی اپنی بھڑاس نکالی ہے. فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو فواد چودھری کے بعد منسٹر بنایا گیا تھا انفارمیشن کا، اس کو ہٹایا گیا تھا. وہ غم اس کا غلط نہیں ہوا ہے. تو اب فواد چودھری کو جب جیسے واپس لایا گیا ہے تو انہوں نے کہا کہ حقیقت تو یہ ہے کہ فواد چودھری نے کسی انفارمیشن منسٹر کو کام کرنے دیا ہی نہیں. وہ ڈیفیکٹو چیف منسٹر کرتے رہتے تھے، وہ ہر صورت میں یہاں آنا چاہتے تھے. یہ اتنی بٹرنس ہے وہ سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن چلو شبلی فراز چلے گئے. احمد فراز کے حق میں تو اچھا ہی فیصلہ ہوا کیونکہ بہت ساری چیزیں شبلی فراز جو کر رہے تھے وہ احمد فراز کے لیے وہ کہ وہ اس دنیا میں نہیں ہے لیکن ان کے نام کے لیے بڑی تکلیف کا سبب بن سکتی تھی، بڑی کیا کہتے ہیں بدنامی کا سبب بن رہی تھی. پھر انہوں نے اکنامک افیئرز کا منسٹر بھی تبدیل کر دیا، توانائی کا وزیر تبدیل کر دیا. فارن منسٹر جو ہے وہ حماد اظہر کو 18-19 دن چلنے نہیں دیا، شوکت ترین کو بلایا ہے، اس کو بنا دیا ہے. لیکن کیا یہ اگر یہ اتنے ہی قابل لوگ تھے، یہ سیم وزیر ہی ہے، ایک وزارت سے اٹھا کے دوسری وزارت میں ڈال دیا. اگر انہوں نے کام اچھا ہی کرنا تھا تو اپنی وزارت میں کر لیتے. فواد چودھری اتنے ہی ماہر تھے، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا راستہ کوئی بہتر کر سکتا ہے مستقبل تو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی منسٹری تھی. بھائی تو ادھر آپ موجود تھے، اس سے پاکستان کا مستقبل بنا لیتے نا، کیا بنایا آپ نے. اور فائنانس منسٹری جو ہے وہ حفیظ شیخ کو رسوا کر کے نکالا. پھر یہ حماد اظہر آ گیا، اس سے پہلے اسد عمر تھے. بہت سارے لوگ یہاں رسوا ہو کے نکلے ہیں. اب شوکت ترین کو شوق ہوا ہے، دیکھیں کیا ہوتا ہے. یہ بھی معاملہ دیکھنا پڑے گا.
वजारतों की तब्दीली से ये समझते हैं परफॉर्मेंस तब्दील हो जाएगी, वो तो परफॉर्मेंस तो तब्दील नहीं हो रही है। तो फिर वो उसी एक, हम सिंधी में कहते हैं अंधो ढगो नार में फिरे, एक ही दायरा है, उसमें जो नाबीन बेल है घूम रहा है, रिज़ल्ट कुछ नहीं आ रहा है। फिर जो अगला मामला है वो बड़ा सीरियस मामला है, वो है शहबाज शरीफ साहब की बेल तो हो गई थी मनी लॉन्ड्रिंग केस में इस्लामाबाद लाहौर हाई कोर्ट से, लेकिन अचानक वो फैसला एक जज साहब ने लिखा और दूसरे जज साहब को भेजा, उसने साइन नहीं किया, इख्तलाफ बन गया और फिर ये हुआ कि दोनों जज साहबान को लाहौर हाई कोर्ट से दूसरी जगह बेंच में मुकर्रर कर दिया गया, काज लिस्ट टूट गई है। अब नए ये जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट हैं उस केस की अब क्या मुस्तकबिल होना, नई समाअत होगी, क्या होगा, ये तो पाकिस्तान में जो जुडिशल सिस्टम है, पाकिस्तान का जो जस्टिस सिस्टम है, उसके लिए बहुत बड़ा एक केस आ गया है सामने। इस पे सब लोगों की नज़र होगी। गुफ्तगू से इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।